फातिमा बन गई और फातिमा रो रही थाने बैठ के फातिमा थाने हाला उसका भी होगा फातिमा रो रही है राखी बेचारी रो रही है मैं उसके साथ हूँ उसको समझाया था उसको कहा था कि ये सब एक जैसे होते हैं वो कहती नहीं मेरा आदिल ऐसा नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक हिंदू औरत जो कि राखी सावंत का मजाक उड़ा रही थी और कह रही थी कि हमने उसको समझाया था कि ये मुसलमान जो है वो होते ही इस तरह के हैं, तो लिहाजा तुम जो है वो किसी मुसलमान से शादी ना करो बल्कि किसी और शख्स से जो हिंदू मजहब से ताल्लुक़ रखता हो उससे शादी करो। और उसका कहना था कि कोई आदिल हो या सलीम हो या कोई भी हो ये सारे ही एक जैसे ही होते हैं। तो आइए हम वो क्लिप भी देखते हैं। उसके बाद एक मुस्लिम औरत हैं, उन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया है, उनका जवाब भी सुनेंगे। उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का जवाब भी जानते हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फातिमा बन गई और फातिमा रो रही थाने बैठ के फातिमा थाने हाला उसका भी होगा फातिमा रो रही है राखी बेचारी रो रही है मैं उसके साथ हूँ उसको समझाया था उसको कहा था कि ये सब एक जैसे होते हैं वो कहती नहीं मेरा आदिल ऐसा नहीं है और उसका आदिल भी ऐसा ही निकला है ना, जैसे वो कहती थी मेरा आजम ऐसा नहीं है मेरा छलीम ऐसा नहीं है तो छलीम भी अच्छा ही है रहीम भी अच्छा ही है। राखी सावंत का जो एक वीडियो बहुत वायरल हुआ, बल्कि मुझे भी बहुत मतलब उसको देखकर एक दिल पसीजा कि आदिल नाम का एक लड़का उसके साथ पहले लिव इन में रहता है, बाद में वो कहता है कि डिनाई करता है कि मैंने इससे शादी नहीं करी और इस्लाम धर्म में गैर मुस्लिम से शादी नहीं हो सकती। और ये वीडियो तो 7 महीने पुरानी है और 8 महीने पुरानी है। बात 7-8 महीने पुरानी नहीं थी, बात उस वीडियो की थी। बात ये था कि आपने राखी सावंत के साथ चीट करा। हम आदिल के साथ नहीं थे, हम राखी सावंत के साथ थे और मैं खुद चाह रही थी कि इस पे लगातार आवाज उठ। अभी देखिए कि इनकी आस्था माँ आई थी और जंतर मंतर पे किस तरह मुसलमानों के खिलाफ जहर उगल रही थी और एक राखी सावंत जिनके रोने का मजाक उड़ा रही थी। आप तो अपने आप को आस्था माँ कहती, माँ राखी जो थी उस वक्त आपकी बेटी थी, वो दर्द में थी, आप उसकी मदद करती, वहाँ आप उसकी नकल उतारे थे। हम तो पहले ही कहते आदिल धोखा देगा, आदिल धोखा देगा। शुक्र समझिए कि सलमान खान यहाँ बीच में आ गए और अपने भाई के तो आपको पता जलवा है, भाई जिसकी तरफ देख शेर वाली नजर है, तो आदिल डर गया और आदिल अब उसको बाइज्जत तरीके से राखी सावंत को अपनी बीवी बना के, अपनी मनकुआ बना के, अपनी बेटर हाफ बनाकर अपने घर ले गया है। Rubina Attar, and my question to you is, though there are many similarities in Islam and Hinduism, when a Muslim girl marries a Hindu boy, it is not accepted by our society, though she might succeed in bringing him to Islamic way of living. Yet, when a Muslim boy marries a Hindu girl, converts her to Islam, but later on she never accepts Islamic etiquettes, so what should be done? Please, can you suggest steps or measures which should be there in such marriages? बहन ने सवाल पूछा है कि जब एक मुस्लिम मर्द हिंदू औरत से शादी करता है और उसे कन्वर्ट करता है, भले वो इस्लाम मज़हब को फॉलो न कर सके तो भी कोई तकलीफ नहीं, लेकिन जब एक मुसलमान खवातीन एक हिंदू मर्द से शादी करती है तो एक्सेप्टेड नहीं है। ये गलत फहमियाँ हैं। सही में हमें देखना चाहिए कि कुरान में क्या लिखा है। कुरान में लिखा है सूरह बकरा में सूरा नंबर 2 आयत नंबर 221 में कि ए मोमिनो, ए मुसलमानों, कोई भी मुशरिक औरत से शादी मत करो जब तक वो ईमान न लाए। एक मुसलमान औरत, ईमान वाली औरत, चाहे वो कितनी भी बदसूरत हो, चाहे वो झाड़ू वाली हो, वो एक मुशरिक से बेहतर है। अगर आपको कोई मुशरिक या मोमिना से शादी करना है तो कुरान में लिखा है कि मोमिना से कीजिए, मुस्लिम औरत से कीजिए। अगर मुशरिक है तो जब तक वो ईमान न लाए उससे शादी करना हराम है, क्योंकि एक मोमिन औरत भले वो झाड़ू वाली है, कितनी भी बदसूरत हो, लेकिन अगर एक मुशरिका है, चाहे वो सबसे खूबसूरत औरत हो दुनिया में, सबसे मालदार हो, एक मोमिन जिसके पास ईमान है वो उस मुशरिका से बेहतर है। उसके आगे लिखा है कि मोमिन औरत, एक मुस्लिम औरत कोई मुशरिक मर्द से शादी नहीं करना चाहिए तब तक जब तक वो ईमान ना लेके आए। एक मोमिन मर्द भले वो झाड़ू वाला हो, बदसूरत हो, लेकिन एक मुशरिक मर्द से बेहतर है। इस्लाम में ना कोई मुस्लिम औरत या मर्द कोई भी मुशरिक से
کوئی بھی غیر مسلم سے شادی نہیں کر سکتے جب تک وہ ایمان نہ لے کے آئے. تو دونوں کیس میں irrespective whether the Muslim is a girl or a boy, when they marry, the opposite partner should become a Muslim. اس کی وجہ یہ ہے, مثال کے طور پہ جب گاڑی چلتی ہے, اگر گاڑی کا ایک پہیا سائیکل کا ہے اور ایک پہیا ٹرک کا ہے تو گاڑی چل ہی نہیں سکتی. اسی لیے ہم مسلمان مانتے ہیں کہ ہمارے آخرت کے لیے ہمیں اللہ پہ ایمان لانا چاہیے اور شرک نہیں کرنا چاہیے, اور جو ہدایت اس قرآن میں دی گئی ہے اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے. اگر میرا لائف پارٹنر, اگر میری اردھانگنی بولتے بیٹر ہاف کو, بیٹر ہاف, اگر میرا بیٹر ہاف جہنم میں جائے گا تو کیسا شوہر ہوں میں؟ If I love my wife, I would like my wife to go to Jannah. ہم جب کہتے ہندی میں اردھانگنی, بیٹر ہاف ان انگلش, پتنی, بیوی, ہم یہ چاہیں گے کہ جس سے ہم پیار کرتے ہیں وہ بھی جنت میں جائے. تو اسی لیے ہمیں پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ جس سے ہم شادی کرتے, چاہے وہ لڑکی یا لڑکا ہو, مرد یا عورت ہو, پہلے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ اس کے اصول اس دنیا میں جینے کے اس آخری کتاب قرآن مجید کے مطابق ہے, پھر ہی ہم اس سے شادی کر سکتے اور ہم آخرت میں سفلتا پا سکتے. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. السلام علیکم ذاکر صاحب, میرا نام دیپالی ہے. آئی ایم ورکنگ ود دی آئی ٹی سیکٹر. مائی کوشچن از, کین اے مسلم میل میری اے ہندو گرل, اینڈ اف یس, از اٹ لیگل ان دا آئیز آف اسلام؟ بہن نے سوال کیا ہے کہ وہ آئی ٹی سیکٹر سے تعلق رکھتی ہے. اچھا, وہ آپ غیر مسلم ہیں, مسلمان ہوتی تو آپ کو بھی انٹروگیشن کے لیے لیا جاتا تھا. آئی ٹی سیکٹر بہت خطرناک سیکٹر ہے آج کی تاریخ میں. جو آئی ٹی کے اندر ہے اس کو چوکنا رہنا پڑتا. آپ غیر مسلم ہیں, آپ پر کوئی اعتراض نہیں, مسلمان ہیں تو پرابلم میں آ جائیں گے. بہن نے سوال کیا ہے کہ کیا ایک مسلمان ہندو عورت سے شادی کر سکتا ہے, اور کیا یہ جائز ہے کہ نہیں. بہن میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں, اگر ایک گاڑی ہے اور ایک گاڑی کا پہیا ٹریکٹر کا ہے, ٹرک کا ہے, اور دوسرا بائسیکل کا ہے, تو کیا گاڑی صحیح طریقے سے چل سکیں گی؟ نہیں, بالکل نہیں. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221 میں لکھا گیا ہے کہ آپ مشرکہ مطلب غیر مسلم عورت سے شادی مت کرو جو شرک کر رہی ہے جب تک وہ ایمان نہ لائے. کیونکہ ایک مومن, ایک مسلم عورت, ایک مشرک عورت سے, غیر مسلم عورت سے جو شرک کرتی ہے اس سے بہت بہتر ہے. چاہے وہ مسلم عورت جھاڑو والی ہو, بدصورت ہو, لیکن بنسبت ایک مشرکہ سے جو عورت شرک کرتی ہے اس سے اچھی ہے. اسی طریقے سے عورت کو کہا گیا ہے کہ مشرک مرد سے شادی مت کرو جب تک وہ مسلمان نہ بنے. اور ایک مسلمان جو جھاڑو والا ہے وہ مشرک سے بہتر ہے. بھلے وہ جھاڑو والا ہے, وہ مشرک کتنا بھی ہینڈسم ہو, کوئی بھی ہو, امیتابھ بچن ہو, لیکن اگر وہ مسلمان ہے, بھلے جھاڑو والا ہے, بدصورت ہے, وہ مشرک سے بہتر ہے. اور وہ کیسا شوہر ہے جو جانتا ہے, مسلمان اگر جانتا ہے کہ وہ شرک کر کے دوزخ میں جائیں گے, کون مرد اپنے بیوی کو دوزخ میں ڈالنے کی کوشش کرے گا؟ وہ مرد چاہیں گا کہ میری بیوی بھی جنت میں جائے. ہندی میں کہتے اردھانگنی, انگلش میں کہتے بیٹر ہاف. تو اگر میرا بیٹر ہاف جہنم میں جائے گا تو کس طریقے سے میں جی پاؤں گا؟ اسی لیے میں بھی چاہوں گا کہ میری بیٹر ہاف جنت میں جائے. اسی لیے وہ لڑکی کو مسلمان بننا ضروری ہے تاکہ اس دنیا میں اور آخرت میں بھی وہ سفلتا پائے. سر آئی ایم کنٹینیوئنگ. تو اگر ایک ہندو لڑکی اسلام کو ایکسپٹ کرتی ہے, دین اے مسلم میل کین میری ہر. از دیٹ رائٹ اور رانگ؟ کین ہی؟ جیسے میں فرمایا قرآن مجید میں لکھا ہے کہ اگر وہ مشرک مسلم بن جاتی ہے, if that non-Muslim accepts اسلام تو جائز ہے, لیکن اسلام کے لیے ایکسپٹ کرنا چاہیے, صرف نام کے لیے نہیں. اسلام اسے اچھا لگتا ہے, نام کے لیے ایکسپٹ کیا اور شرک کرنے لگی تو پھر معاملہ بہت گمبھیر ہے. لیکن صحیح طور پہ اسلام پسند کرتی ہے اس کے ٹیچنگز کو, اس کے احکامات کو, قرآن کے بارے میں جتنا بھی اسے پتا ہے. یہ ضروری ہے کہ سب چیز جاننے کی ضرورت ہے. پسند آتی ہے کرے,
तो बेशक वो उससे शादी कर सकता है। तो अगर नॉन मुस्लिम लड़की इस्लाम एक्सेप्ट करती है, so that marriage will be legal in the eyes बिल्कुल of सही, Islam? बिल्कुल सही। इस्लाम के हालत से भी, दुनियावी एतबार से और हिंदुस्तानी हालत से भी बिल्कुल जायज है। Thank you, sir. मोस्ट वेलकम। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव और इस्लामिक वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।